अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जमील अख्तर गौरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल हेल्थ केयर इस्टेब्लिशमेंट। आज ये दूसरी वीडियो है इस चैनल पर और मैं आप तमाम लोगों का बहुत शुक्रगुज़ार हूं जिन्होंने पहली वीडियो पे मेरी बड़ी पजीराई की है और मुझे तवक्को से ज़्यादा जो है वो रिस्पांस मिला है। मैं आप तमाम लोगों का शुक्रगुज़ार हूं और मैं उन लोगों का ख़ास तौर पर शुक्रगुज़ार हूं जिन्होंने मुझे बहुत सी तजावीज़ जो हैं वो वीडियो के बारे में दी हैं। पहली वीडियो जो है वो बामरे मजबूरी वो तवील हो गई थी, उसका भी अब मैं इंशाल्लाह ख्याल करूँगा क्योंकि पहली वीडियो थी इसलिए कोई तजुर्बा नहीं था। लिहाजा अब जो दोस्तों ने मशवरे दिए हैं मैं उनकी आरा को सामने रखते हुए जो है वो वीडियो जो है वो आपके साथ शेयर किया करूँगा। तो आज की हमारी दूसरी वीडियो है और आज की वीडियो का उन्वान है पंजाब हेल्थ केयर कमीशन क्यों बना। हेल्थ केयर कमीशन इस वक्त जो मौजूद हैं वो 3 हेल्थ केयर कमीशन हैं। पहला जो हेल्थ केयर कमीशन है वो पंजाब में बना था, 2010 में बना था और इसके बाद हेल्थ केयर कमीशन जो है वो सिंध हेल्थ केयर कमीशन हमारे से वजूद में आया था, ये गालिबन 2013 में था और उसके बाद केपी के हेल्थ केयर कमीशन जो है वो 2015 में बना था। इस्लामाबाद में हेल्थ रेगुलेटरी अथॉरिटी है जो काम कर रही है। तो आज हम ये देखेंगे कि पंजाब हेल्थ केयर कमीशन बनाने की क्या वजह थी, जबकि उस वक्त बहुत सारे क़वानीन उस वक्त भी मौजूद थे क्वैकरी को ख़त्म करने के लिए और हेल्थ के से रिलेटेड बहुत से क़वानीन मौजूद थे। तो क्या वजह हुई कि हेल्थ केयर कमीशन एक्ट को जो है वो बनाना पड़ा। तो आज हम इसी बारे में बात करेंगे। तो हुआ कुछ इस तरह से था कि 2009 में लाहौर का एक बहुत बड़ा निजी अस्पताल है, वहाँ पे एक बच्ची को लाया गया। बच्ची का नाम ईमान मलिक था। ये अब केस जो है ये उस पर भी मौजूद है, इंटरनेट पे मौजूद है। आप गूगल में सर्च करेंगे तो आपको ये केस जो है वहाँ से मिल जाएगा। तो नवंबर 2009 ये एक बच्ची ईमान मलिक जो है वो छोटी बच्ची थी, उसका हाथ जल गया था और उसको लाहौर के उस बड़े हॉस्पिटल में लाया गया जहाँ पर एमरजेंसी में उसका ट्रीटमेंट शुरू किया गया। तो एमरजेंसी में जो डॉक्टर साहब थे उन्होंने उसका इलाज किया और जो इंक्वायरी रिपोर्ट है, जो पीएमडीसी ने जो इंक्वायरी की उसके मुताबिक डॉक्टर साहब ने उसे 3 इंजेक्शन लगाए और ये इंजेक्शन ऐसे थे कि जो उस बच्ची की रिक्वायरमेंट नहीं थी उस वक्त, और उन्होंने वो डॉक्टर साहब ने वो इंजेक्शन लगाए और उन इंजेक्शंस की वजह से उस बच्ची की हालत जो है वो ख़राब होना शुरू हुई। और जब हालत ज़्यादा ख़राब हुई तो डॉक्टर साहब ने कहा कि जी अब आप इसको जो है वो किसी सरकारी अस्पताल में ले जाएं। और सरकारी अस्पताल में ले जाते हुए जिस वक्त वो सरकारी अस्पताल में पहुँचे तो वहाँ तक पहुँचते पहुँचते बच्ची की डेथ हो चुकी थी। अब मैं ये आपको बताऊं कि वो डॉक्टर साहब जो थे वो कौन थे। तो जिन डॉक्टर साहब की ड्यूटी थी एमरजेंसी में, वो ईद की वजह से वो छुट्टी करके अपने एक नॉन मुस्लिम दोस्त को जिनका नाम था डॉक्टर संदीप कुमार साहब को जो है वो वहाँ पे छोड़कर चले गए थे और ख़ुद वो ईद मनाने के लिए गए। तो डॉक्टर संदीप कुमार जो है वो उन्होंने बाहर से किसी मुल्क से एमबीबीएस किया था और अभी उनकी रजिस्ट्रेशन जो पीएमडीसी से होनी थी, उस वक्त पीएमडीसी था तो उस वक्त वो रजिस्ट्रेशन अभी उनकी नहीं हुई थी। और अगर पीएमडीसी से रजिस्ट्रेशन ना हो या अब जो पाकिस्तान मेडिकल कमीशन है उससे जब तक एक एलोपैथिक डॉक्टर की रजिस्ट्रेशन ना हो तो वो अपनी हेल्थ की खिदमत सर अंजाम नहीं दे सकता, वो गैर कानूनी खिदमत होती हैं। तो ये डॉक्टर साहब जो है वो एक गैर कानूनी तौर पे एक बहुत बड़े अस्पताल में अपनी खिदमत जो है वो फराहम कर रहे थे। तो बच्ची की डेथ हुई और ये एक बहुत बड़ा इशू बना, वो प्रेस के अंदर भी ये आया और बहुत से हंगामे भी हुए। उस वक्त चीफ मिनिस्टर ने भी नोटिस लिया और ये बच्ची के जो वर्सा थे फिर इन्होंने कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया। तो हाई कोर्ट ने फिर तमाम स्टेक होल्डर्स को बुलाया, उसमें पीएमडीसी को बुलाया, उसमें हेल्थ डिपार्टमेंट को बुलाया, इन तमाम लोगों को बुलाया। लेकिन जब वो केस चल रहा था तो कोर्ट के सामने जब ये तमाम हक़ाइक़ आए तो इस बात का उक़दा खुला कि
اس طرح کا کوئی قانون ہی موجود نہیں ہے کہ اگر کوئی ہاسپٹل بنایا جا رہا ہے تو اس میں کس قسم کے معیار ہونے چاہیے، کس قسم کے اسٹینڈرڈ ہونے چاہیے، کیا اس کے اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز ہونے چاہیے، یہ اس وقت تک کوئی قانون موجود ہی نہیں تھا۔ چنانچہ ہائی کورٹ نے جو ہے وہ آرڈر کیا اور انہوں نے کہا کہ جی یہ فی الفور ایک ایسا ادارہ بنایا جائے جو نہ صرف یہ کہ نجی ہسپتالوں کو، نجی جو کلینکس ہیں، نجی ادارے جو ہیں جو ہیلتھ کی سروسز مہیا کرتے ہیں، ان کے اسٹینڈرڈ وضع کریں اور ان کو ریگولیٹ کریں، بلکہ پبلک سیکٹر میں بھی جو ہاسپٹلس ہیں ان کے اسٹینڈرڈز بھی وہ وضع کریں اور ان کی بھی وہ مانیٹرنگ اسی طرح سے کریں جس طرح سے پرائیویٹ ہاسپٹلس کی کریں گے۔ چنانچہ یہ کورٹ کا آرڈر تھا، چیف منسٹر نے اس کو اوبے کیا اور ایک کمیٹی تشکیل دی جس کے ہیڈ جو تھے وہ سیکٹری ہیلتھ تھے۔ سیکٹری ہیلتھ نے کمیٹی بنائی، اس کمیٹی نے مختلف میٹنگز کی اور تمام اسٹیک ہولڈرز کو جو ہے وہ آن بورڈ لیا اور ایک ایکٹ کا جو ڈرافٹ ہے وہ اس کو فریم کیا۔ تو اس میں میں یہاں بتاتا چلوں کہ ہومیوپیتھک سسٹم آف میڈیسن اور طب یونانی سسٹم آف میڈیسن سے اس طرح سے ان کی نمائندگی نہیں لی گئی جس طرح سے لینی چاہیے تھی۔ اگر پراپر ان کی ریپریزنٹیشن بھی ہوتی اور ان کی انپٹ بھی اس میں شامل ہوتی تو یہ ایکٹ جو ہے یہ ایک بہت اچھا ایکٹ بن جاتا۔ اسی طرح سے جس طرح پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن نے جب جس بھی کیٹیگری کے اسٹینڈرڈز بنائے تو اس کیٹیگری سے متعلق جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان تمام کو آن بورڈ لیا اور مختلف میٹنگز کر کے ان کے اسٹینڈرڈز جو ہیں وہ وضع کیے اور وہ ایک معیاری جو ہے وہ ایک ڈرافٹ جو ہے اسٹینڈرڈز کا بن کے سامنے آیا ہر کیٹیگری کا۔ اور اگر یہی طریقہ جو ہے وہ ہیلتھ کیئر ہیلتھ کیئر کمیشن ایکٹ جس وقت ڈرافٹ ہو رہا تھا اس وقت کیا جاتا تو جو اس وقت جو میں نے دیکھا ہے اس میں ایک آدھ سیکشن ایسی ہے جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اگر وہ صحیح نمائندگی ہوتی تو ہومیوپیتھک سسٹم کے ساتھ اور یونانی سسٹم کے ساتھ مجھے لگتا ہے کہ ایک آدھ شک میں جو ہے ایک آدھ سیکشن میں کوئی امتیازی سلوک جو ہے وہ نظر آتا ہے۔ تو ہم آگے چل کے جو ہے اس پہ بھی ویڈیو جو ہے وہ شیئر کریں گے کہ وہ کیا وہ کون سی سیکشن ہے اور وہ کس طرح سے بہتر ہو سکتی تھی۔ تو یہ ایکٹ جو ہے وہ 2010 میں جب یہ بن گیا، ڈرافٹ بن گیا تو پھر یہ ڈرافٹ جو ہے پھر اسمبلی نے پاس کیا اور اکتوبر 2010 میں پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن ایکٹ جو ہے وہ لاگو ہو گیا۔ اس کے بعد ہیلتھ کیئر کمیشن جو ہے وہ ہمارے سے وجود میں آیا اور اس کے بعد جو سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن ایکٹ ہے، اس کے بعد کے پی کے ہیلتھ کیئر کمیشن ایکٹ ہے۔ یہ چونکہ پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن نے اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا اور یہ ایک بہت اچھا ادارہ معرض وجود میں آیا، اس کی کارکردگی جو ہے وہ بہت اچھی تھی تو سندھ گورنمنٹ نے بھی اس کو اڈاپٹ کیا اور سندھ نے بھی پھر ہیلتھ کیئر کمیشن ایکٹ بنایا، پھر اسی طرح سے کے پی کے کی حکومت نے بھی ہیلتھ کیئر کمیشن ایکٹ بنایا۔ تو یہ وہ مین وجہ تھی، بنیادی وجہ تھی جس کی وجہ سے یہ پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن بنا اور پھر اس کی پیروی میں پھر دیگر صوبوں میں بھی ہیلتھ کیئر کمیشن ایکٹ بنے اور پھر ان کے نتیجے میں جو ہے وہ کمیشن معرض وجود میں آئے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے۔ امید ہے مجھے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہو تو اس کو اور اس سے آپ کو کچھ معلومات بھی ملی ہوں گی، اگر اچھی لگی ہو تو اس کو لائک بھی کیجئے، شیئر بھی کیجئے اور چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے۔ تو مجھے اجازت دیجیے، آئندہ ویڈیو تک اللہ حافظ۔